मुल्क भर के सरकारी मुलाजमीन पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के लिए दो शानदार खबरें। अस्सलाम वालेकुम नादरीन मुल्क भर के सरकारी मुलाजमीन पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स की खिदमत में आज की दो अहम तरीन अपडेट्स, अहम तरीन खबरें लेकर हाजिर हुए हैं। तो नादरीन करमी, आज की हमारी वीडियो मुलाजमीन और पेंशनर्स के लिए इंतहाई अहम होने वाली है। सो वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आपने वीडियो को आखिर तक लाजमी देखना है, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो बगैर आपका टाइम ज़ाया किए चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। तो नादरीन ग्रामी, आज की हमारी पहली बड़ी खबर है कि फैमिली पेंशन 10 साल और स्पेशल फैमिली पेंशन की मुद्दत 25 साल मुकर्रर। जी हाँ नादरीन ग्रामी, पेंशन इस्लाहात के हवाले से जो फैमिली पेंशन के हवाले से जो दो नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं, जिसमें एक जो ऑर्डिनरी फैमिली पेंशन के लिए है जिसकी मुद्दत 10 साल मुकर्रर की गई है, और दूसरा जो स्पेशल फैमिली पेंशन है उसकी मुद्दत जो है वो 25 साल मुकर्रर की गई है। तो आइए इसकी मुकम्मल डिटेल जानते हैं कि ये असल में क्या है और किन फैमिली पेंशनर्स को 10 साल पेंशन मिलेगी और किन फैमिली पेंशनर्स को ये पेंशन 25 साल मिलेगी, और इसका इतलाक किन किन पेंशनर्स पर होगा। तो बगैर आपका टाइम ज़ाया किए चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। तो नाज़रीन ग्रामी, वफाकी हुकूमत ने रिटायर्ड मुलाजमीन को पेंशन की अदायगी के बिल का बढ़ता हुआ बोझ कम करने के लिए रिटायर्ड मुलाजमीन की वफात के बाद फैमिली पेंशन की मुद्दत 10 साल मुकर्रर कर दी है। इस हवाले से आर्म्ड फोर्सेज या सिविल आर्म्ड फोर्सेज की स्पेशल फैमिली पेंशन की मुद्दत 25 साल मुकर्रर कर दी गई है। यानी कि नाज़रीन ग्रामी, जितने भी सरकारी मुलाजमीन हैं उनको जो पेंशन दी जाती है रिटायरमेंट के बाद, और उसके बाद उनकी जो फैमिलीज़ को फैमिली पेंशन दी जाती है, तो उसकी मुद्दत सिर्फ और सिर्फ 10 साल मुकर्रर की गई है। और इसके अलावा जो आर्म्ड फोर्सेज या सिविल आर्म्ड फोर्सेज की स्पेशल फैमिली पेंशनर्स होते हैं, यानी कि शोहदा के फैमिली पेंशनर्स जो होते हैं ख़ास तौर पर, तो उनको जो फैमिली पेंशन की मुद्दत है वो 25 साल रखी गई है। ताहम वफात पाने वाले रिटायर्ड मुलाजिम का फैमिली पेंशन का हकदार बच्चा माजूर होने की सूरत में ताहयात फैमिली पेंशन वसूल करेगा। यानी कि जो रेगुलर फैमिली पेंशनर्स होंगे या पेंशनर्स होंगे, अगर उनका कोई बच्चा डिसेबल है, माजूर है, तो उस सूरत में जो उनका बच्चा है उसे 10 साल पेंशन नहीं मिलेगी, बल्कि उस सूरत में, माजूरी की सूरत में, चाहे वो आर्म्ड फोर्सेज के पेंशनर्स हैं, चाहे वो ऑर्डिनरी फैमिली पेंशनर्स हैं, यानी कि रेगुलर जितने भी फैमिली पेंशनर्स हैं, अगर उनका बच्चा माजूर है तो माजूरी की सूरत में उस बच्चे को जो फैमिली पेंशन है वो ताहयात दी जाएगी। तो इस हवाले से कबल अज वक्त रिटायरमेंट लेने वाले मुलाजमीन की पेंशन में रिटायरमेंट की उम्र तक के बाकी अरसे के हिसाब से 3% सालाना कटौती की जाएगी। यानी कि जो वॉलंटरी रिटायरमेंट लेंगे, यानी कि कबल अज वक्त रिटायरमेंट लेंगे, यानी कि रजा कराना रिटायरमेंट लेने की सूरत में जितने साल आपके बाकी बच जाएंगे आपकी सुपर एनेशन की उम्र को पहुंचने तक, उन सालों के हिसाब से आपको माहाना बुनियादों पर 3% आपकी जो पेंशन है उस पर कट लगाया जाएगा। फॉर एग्जांपल, आप 50 साल की उम्र में रिटायरमेंट ले लेते हैं तो आपको सुपर एनेशन को पहुंचने तक 10 साल बकिया रह गए थे। तो इस हवाले से जो आपके बकिया 10 साल हैं, उन 10 सालों में जो आपकी माहाना बुनियादों पर पेंशन दी जाएगी, तो उस पर 3% माहाना बुनियाद पर कट लगेगा, 3% आपको पेनल्टी पड़ेगी। तो इस हवाले से एक्सप्रेस न्यूज़ को दस्तयाब दस्तावेज़ात के मुताबिक वजारत खजाना की जानिब से मंगल को 3 ऑफिस मेमोरेंडम जारी किए गए हैं, यानी कि मंगल को 3 नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं पेंशन इस्लाहात के हवाले से। तो इस हवाले से पहले नोटिफिकेशन में, पहले ऑफिस मेमोरेंडम के मुताबिक शोहदा की फैमिली पेंशन की मुयाद 25 साल की गई है। ताहम वफात पाने वाले पेंशनर्स की फैमिली पेंशन का हकदार बच्चा माजूर या स्पेशल चाइल्ड होने की सूरत में ताहयात फैमिली पेंशन वसूल करेगा। आर्म्ड फोर्सेज और सिविल आर्म्ड फोर्सेज के फैमिली पेंशन में 50% तक इजाफा भी कर दिया गया है। ये इजाफा आर्म्ड फोर्सेज और सिविल आर्म्ड फोर्सेज के तमाम रैंक के लिए कम अज़ कम या ज़्यादा से ज़्यादा हद की किसी हद के बगैर होगा, जो तमाम अहले वर्षा के लिए काबिल ट्रांसफ़र होगा। दूसरे ऑफिस मेमोरेंडम में मामूल की फैमिली पेंशन के लिए मयार 10 साल मुकर्रर कर दी गई है। ताहम हकदार स्पेशल चाइल्ड होने की सूरत में ताहयात फैमिली पेंशन वसूल करेगा, और अगर पेंशन के अहल और हकदार बच्चा छोटा होगा तो उस सूरत में 10 साल के लिए या बच्चे की 21 साल की उम्र तक पहुंचने में से जो भी बाद में मुद्दत पूरी हो रही होगी उस वक्त तक पेंशन मिलेगी। यानी कि फर्स्ट ऑफ ऑल जो इसमें शराइत रखी गई है कि जो फैमिली पेंशन है वो रेगुलर 10 साल दी जाएगी, और जो स्पेशल फैमिली पेंशन है, शोहदा के लवाहिकीन को फैमिली पेंशन जो है, शोहदा के बच्चों को जो फैमिली पेंशन है वो 25 साल दी जाएगी,
اور اسی طرح نمبر 2 پر کہا گیا تھا کہ اگر اسپیشل چائلڈ کی صورت میں یا معذوری کی صورت میں جو بچے کو فیملی پینشن ہے وہ تا حیات دی جائے گی۔ اور اسی طرح تیسرا پوائنٹ یہ ہے کہ اگر کسی بچے کی عمر 21 سال سے کم ہے، 21 سال سے کم عمر بچہ ہے، تو اس صورت میں جو پینشن کی 10 سال کی شرائط ہے اس میں دیکھا جائے گا کہ جو شرائط بعد میں پوری ہوگی، اگر بچے کی عمر 21 سال بعد میں پوری ہوتی ہے تو اسے 21 سال تک پینشن دی جائے گی، اور اگر جو اس کے 10 سال ہیں پینشن کے حوالے سے وہ بعد میں پورے ہوتے ہیں تو اسے 10 سال کے لیے پینشن دی جائے گی۔ یعنی کہ فار ایگزامپل اگر ایک بچے کی عمر 10 سال ہے اور اس کے جو والدین ہیں وہ وفات پا گئے ہیں اور وہ اہل بچہ ہے فیملی پینشن کے حوالے سے، تو اس کی اب عمر 10 سال ہے، تو اگر فیملی پینشن کی بات کی جائے تو اسے تو 20 سال کی عمر تک پینشن دی جائے گی۔ تو اس حوالے سے اس بچے کو 20 سال نہیں بلکہ 21 سال اس کی عمر ہونے تک پینشن دی جائے گی، یعنی کہ اس کو 10 سال نہیں بلکہ 11 سال دی جائے گی، اس بچے کو 11 سال پینشن دی جائے گی۔ یہ تو میں نے آپ کو ایک مثال دی ہے، اگر اس بچے کی عمر اس سے بھی کم ہے تو اسے 11 سال نہیں بلکہ اس کو 21 سال کو پہنچنے تک پینشن ملتی رہے گی، چاہے اسے 10 سال ملے، 20 سے یا 18 15 جتنے سال بھی اس کی عمر بچتی ہوگی 21 سالوں سے، تو اس کو اتنے سالوں کی فیملی پینشن دی جائے گی، اس میں 10 سال فیملی پینشن کا اطلاق نہیں کیا جائے گا۔ اور اسی طرح تیسرے آفس میمورنڈم تیسرے نوٹیفیکیشن کے تحت رضا کرانہ ریٹائرمنٹ پر جرمانہ کر دیا گیا ہے، یعنی کہ قبل از وقت ریٹائرمنٹ پر جرمانہ عائد کر دیا گیا ہے۔ رضا کرانہ ریٹائرمنٹ 25 سال کی سروس پوری کرنے پر لی جا سکتی ہے، یعنی کہ جیسے ہی آپ کی سروس 25 سال مکمل ہوگی تو آپ قبل از وقت ریٹائرمنٹ لے سکتے ہیں، لیکن آپ ریٹائرمنٹ تو لے لیں گے پر آپ کو اس 25 سال کی سروس پر جو ریٹائرمنٹ ملے گی تو اس پہ آپ کو پینلٹی بھی پڑے گی ہر ماہ، اس پہ آپ کو ہر ماہ 3% جرمانہ بھی پڑے گا۔ تو ناظرین گرامی اس پر بھی ریٹائرمنٹ کے لیے مقرر کردہ عمر کی حد تک کے باقی ماندہ عرصے کے حساب سے پینشن میں 3% سالانہ کمی کی جائے گی، جو 20% تک کی جا سکتی ہے، یعنی کہ 3% سے لے کے 20% تک آپ کی ماہانہ پینشن سے کٹوتی ہوگی اگر آپ قبل از وقت ریٹائرمنٹ لیتے ہیں تو، اور یہ کٹوتی اتنے سالوں کے لیے کی جائے گی جتنے سال آپ کے جو سپر انیشن کو 60 سال کو پہنچنے تک جتنے سال آپ کے بقیہ بچیں گے ان سالوں کے حساب سے آپ کو 3% سے لے کے 20% ہر ماہانہ بنیاد پر آپ کی جو تنخواہ ہے اس میں سے 3% یا 20% کٹوتی ہوگی، یعنی کہ 3% سے لے کے 20% آپ کو پینلٹی پڑے گی۔ اور اسی طرح جو آرمڈ فورسز کے ملازمین ہیں، آرمڈ فورسز اور سول آرمڈ فورسز کے ملازمین کی قبل از وقت ریٹائرمنٹ پر جرمانوں کا اطلاق اس صورت میں ہوگا اگر رضا کرانہ ریٹائرمنٹ وضع کردہ رینک سروس سے پہلے لی جائے گی، یعنی کہ جس رینک میں وہ کام کر رہے ہیں، جس رینک جو ان کا رینک ہے، اگر ان کے رینک کی سروس مکمل ہونے سے پہلے وہ ریٹائرمنٹ لے لیتے ہیں تو ان پر سپر نیشن کی شرط لاگو نہیں کی گی، بلکہ ان کے رینک کی سروس مکمل ہونے تک کے جو سال بقیہ رہ گئے ہیں اتنے سالوں کے لیے انہیں پینلٹی پڑے گی۔ تو ناظرین گرامی اس کے ساتھ ہی آج کی ہماری دوسری بڑی خبر ہے کہ گریڈ 1 تک گریڈ 4 کی 70,000 سے زیادہ اسامیاں ختم کرنے کا فیصلہ۔ رائٹ سائزنگ کمیٹی سفارشات کی منظوری، موجودہ ملازمین ریٹائرمنٹ تک برقرار، یعنی کہ گریڈ رائٹ سائزنگ کے بعد گریڈ 1 سے گریڈ 4 کی 70,000 اسامیاں ختم کرنے کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے۔ تو ان اسامیوں پر جو ملازمین ابھی موجود ہیں، ابھی اپنی سروسز پیش کر رہے ہیں، ابھی جاب کر رہے ہیں، تو ان ملازمین کو جاب سے نہیں نکالا جائے گا یہاں تک کہ وہ اپنی ریٹائرمنٹ کو پہنچ جائیں، اور اس کے بعد ان کی جو اسامی ہے اسے اس کے بعد ختم کر دیا جائے گا۔ وزارتوں، ڈویژنز، محکموں میں صفائی، پلمبنگ، کلیننگ نجی شعبے کو دینے کے احکامات۔ ناظرین گرامی وفاقی حکومت نے وزارتوں، ڈویژنوں اور محکموں میں مالی، پلمبر، کلینر سمیت کلیننگ نجی شعبے کو دینے کے احکامات۔ ناظرین گرامی وفاقی حکومت نے وزارتوں، ڈویژنوں اور محکموں میں مالی، پلمبر، کلینر سمیت جنرل اور ٹیکنیکل گریڈ 1 تا 4 کی 70,000 سے زیادہ اسامیاں ختم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ جنرل اور ٹیکنیکل کے کام نجی شعبے کو دینے کی تجویز۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کابینہ کمیٹی رائٹ سائزنگ کی سفارشات کی منظوری دے دی ہے اور مذکورہ خالی اسامیاں ختم کرنے کی ہدایت دے دی گئی ہے، تاہم مختص ملازمین کی ریٹائرمنٹ تک اسامیاں برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے وزیر اعظم شہباز شریف نے ہدایت دی ہے کہ موجودہ اسامیوں پر تعینات ملازمین کو ریٹائرمنٹ تک برقرار رکھا جائے گا اور ریٹائرمنٹ کے ساتھ ہی تمام اسامیاں ختم کر دی جائیں گی۔ اس حوالے سے وزیر اعظم نے کابینہ کمیٹی رائٹ سائزنگ کی سفارشات پر صفائی، پلمبنگ، کلیننگ سمیت
جنرل اور ٹیکنیکل امور نجی شعبے کو دینے کے احکامات جاری کر دیے ہیں، یعنی کہ ان کو بھی پرائیویٹائز کیا جا رہا ہے۔ تو ناظرین گرامی، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے گا۔ تو حاضر ہوتے ہیں ایک نئی ویڈیو کو لے کر۔ اللہ حافظ۔